أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو ماشاء الله دوستو کوئی بھی کوئی بھی کسی دا بھی کوئی جانور اچھا دیکھو ماشاء الله ضرور کرو اللہ پاک اودی زندگی کرے جی جیڑا بندہ بھی لے جائے دوستو آج تہاڈے واسطے ایک ماہ دی ویڈیو لے کے آئے ہیں جی امید ہے تہانوں پسند بھی آوے جی दो तीन दिन चार दिन पहले भी ये वीडियो लगी थी लेकिन माई तैयार नहीं थी अली भी माई जड़े ने चार दिन पाँच दिन छः दिन तकरीबन माई लै जाने तो माशाल्लाह जी माशाल्लाह बाकी शायद थोड़े सामने जी बहुत आला चीज़ है बहुत आला चीज़ है माँ दुध भी 22 लीटर आराम न पिछले सुबह भी देती रही है उसको पिछले सुबह भी देती रही है बहुत आला शायद बाकी दोस्तों जानवर अपना आप दसद ماں سائیاں سانبھی جس طرح بچے نہیں سانبھی دے ماشاءاللہ اللہ پاک دی سائیاں سیز زمیندگی زندگی کرے جی جدھر بھی جائے جی اللہ جی سال میں کرے انشاءاللہ اللہ پاک دے حکم نال جیڑا دوست لے جانا انہیں یاد کرنا ہے دوستو گاواں دوستو چنگیاں لبدیاں رہندیاں نے تے ماں جی سوچ ایک چنگی نکلدی تے دودھ والی سونی بڑی بڑی سونی ماں جی ہوندی بڑی بڑی نور والی ہوے لیکن دوستو دودھ والی ماں جی بہت گھٹ لبدیاں بہت دودھ والی ماں جی بہت نور والی ماں جی دوستو बाकी थोड़े सामने दोस्तों मजीद मालूमात वास्ते दोस्तों नंबर दिते हैं स्क्रीन पर हाई जी साहब ना राबता कर सकते हो व्हाट्सएप ईमो पर भी राबता कर सकते हो दोस्तों तो बाकी इंशाल्लाह दोस्तों जी फाइनल जी कीमत है 2,75,000 रुपये है ज़िला सरगोधा जी खड़ी है बेरा इंटरचेंज सालम इंटरचेंज के नज़दीक ही दोस्तों बाकी दोस्तों अपने मवेशी मंडी टीवी चैनल जरूर सबसक्राइब करो तो दोस्तों फेसबुक पेज है वड़ाई डेयरी कैटल है फेसबुक ग्रुप पे मवेशी मंडी टीवी उधर भी जरूर विजिट करो ज़्यादातर उधर जानवर अपलोड करते रहने क्योंकि यूट्यूब पे थोड़ी जी लेट वीडियो अपलोड होती बहुत शुक्रिया सब दोस्तों का दोस्तों जानवर अच्छा लगे लाइक भी जरूर करो माशाल्लाह भी कमेंट भी करो अपनी राय भी कमेंट जरूर करो शेयर करो तो इंशाल्लाह अपनी पूरी कोशिश करने दोस्तों तुहाडे वास्ते अच्छे तो अच्छे जानवर लैके आते रहिए तो वेच थोड़ा जहा लेट भी करते रहे तो पता हालात ऐसे सन इंशाल्लाह हूँ भी कोशिश है वे कि जानवर तुहाडे वास्ते अच्छे तो अच्छे लैके आते रहिए गावं एक दो तीन चार आई साहब लियांदे रहिंदे नॉर्मल जियां अच्छियां भी लैके आते रहिंदे क्रास मिक्स गावं किसी दोस्त नूं चाहीदियां उहनूं राबता कर लैंदा वे बाकी दोस्तों कल भी दो घर दो तीन बंदे गए सन वह भी दो गावं लैके आए ने जेलम तो अगे साढ़े कोल एक माई लै गए सन माशाल्लाह खुश सन जी माई ते भी खुश ने गावं ते भी इंशाल्लाह दोस्तों अल्लाह पाक खैर करेगा दुआवां याद रखना अपना ख्याल रखना जी अल्लाह हाफिज़ जी।